उम्मीद रहना चाहिए वोनमुत अम ब्रोह सोन अंदरूनी खुदमख्तारी 375A सोन सदर सोन आइन सोन झंड हमेशा वनान यह सन शनाखत सनिस जज्बात सत वाबस्त यह सोन इज्जत सोन वकार इंशाल्लाह इंशाल्लाह मे उम्मीद कि कानूनी तौर तो इंशाल्लाह कामयाबी तो सियासी तौर तो कामयाबी अम खतर लड़न न कि 5 अगस्त यह न्यूख तमि ब्रोह तह निमुत तमिच बहाली खतर सारन कमर बस्ता गसन तो पन हुकूक तम बहाली खतर लड़न पुरमन तरीकस मज इंशाल्लाह इंशाल्लाह कामयाबी इंशाल्लाह बहुत हमेशा वनान कि वेयर देयर इज विल देयर इज वे इंशाल्लाह पज सारवन बनित पूर मुल्कस मज हर सतह पे ये बनन बह वनान अक्सै रज लमुन इंशाल्लाह कामयाबी बहुत पुर उम्मीद कि कानूनी तौर सानियो वकील साहिबानो प्रोफेशनली तरीकस मज बड़ मेहनत सान हंदिस 370 निंदनस पे कि यह सही फैसला यह गैर आईनी ये हिसाब तमो तत पन आर्ग्यूमेंट्स इस मेहनत तमो कर बहुत एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ पुर उम्मीद कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह कानूनी तौर तह कामयाबी तमे अलाव बह वनान कि मज यह चीज़ कि मे हमेशा वोनमुत सियासी तौर तो कानूनी तौर जो ऑप्शन दुश्वाई एग्जॉस्ट कर दुश्वनी सतन पे लड़न अगर सुबह एग्रीविड पार्टी आमन खिलाफ जजमेंट तुम हेकन रिव्यू तक कानूनी तौर तुम हेकन सियासी तौर स्ट्रगल कर तथ मज अमकिस हकस मज यह गसन बहाल गसन यह वनान यह नज बहाल गसन दुश्वनियन दरन दुश्वनियन हुंद इस मौकूफ यह तुमन यमिस खिलाफ यह तुमन निश वथ यल पॉलिटिकल स्ट्रगल खतर तो इसलिए बहुत लूकन वनान कमर बस्ता गसन पुरअमन तरीकस मज सारवन पूर मुल्कस मज गसन गांधी जी हिंदिस मुल्कस मज पूरे पीसफुली पूरे मुल्क में हमें जाना है सब पॉलिटिकल पार्टी से मिलना है और मौजूदा गवर्नमेंट से भी नरेंद्र मोदी जी से अमित शाह जी से उनको अपना दर्द बताना है कि मोदी जी अमित शाह जी आपको मालूम है कि वाजपेयी जी ने कहा है कि इन कश्मीरियों को हम इंसानियत जमहूरियत कश्मीरियत में ये मसला हल करना है कश्मीर का। मोदी जी भारत सरकार ने कहा है शॉर्ट ऑफ समथिंग स्काई विल बी द लिमिट। वर्किंग ग्रुप्स बने, उन्होंने रिकमेंड की ऑटोनॉमी। जम्मू कश्मीर की असेंबली ने रिकमेंड की यहाँ ऑटोनॉमी बहाल हो। ये हमारे साथ आज जुल्म नहीं हुआ है। आपको मालूम है डॉक्टर करण सिंह जो हमारे सदर रियासत है, उन्होंने एक दफ़ा कहा कि मैं कहीं किताबें लिख सकता हूं किस तरीके से जम्मू कश्मीरियों के साथ ज्यादती हुई है, कितने बेट्रियल्स हुए हैं। क्या 53 में प्राइम मिनिस्टर को गिरफ्तार करके वो हमारे साथ बेट्रियल नहीं था? क्या यहां पर 65 में प्राइम मिनिस्टर पोस्ट को सदर रियासत को 6th अमेंडमेंट करके उसे खत्म किया, क्या वो बेट्रियल नहीं था? इसी तरीके से बहुत सारे एरोजन्स यहां पर हुए हैं। हम चाहते हैं वो एरोजन्स जो है रिवर्स हो और हमारे राइट्स की बहाली हो, उसके लिए हम सबको स्ट्रगल करना है। और इंडिया इज कंसिडर्ड मदर ऑफ डेमोक्रेसी। हम चाहते हैं नरेंद्र मोदी जी का पूरे विश्व में स्टेचर बढ़े। हम चाहते हैं कि लोकतंत्र इससे ज्यादा मजबूत हो, और हम समझते हैं अगर जम्मू कश्मीर को सुलझाया जाए, खुसूसन जो हमारे राइट्स है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो हमें गारंटी देता था, आपको मालूम है उनकी बहाली, क्योंकि अशन का फेवर मिला आमुद की है। ये एक पॉलिटिकल लेवल पे एक एग्रीमेंट हुआ था। उस पॉलिटिकल लेवल के एग्रीमेंट को कानूनी जामा पहनाया 370 में। कुछ लोग उसे भी चैलेंज करते थे, लेकिन हम जैसे लोग कहते थे ये ठीक है, हमारा रिश्ता है 3 चीजों पे, उससे कायम रहिए आप। डिफेंस, करेंसी, फॉरेन अफेयर्स,
یہ تہ ترین چیزن پہ قائم دائم گومت. اس سے پورے ملک نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے, یہ کسی انڈیویجول نے نہیں. یہ جو 370 اسے قانونی شکل دیتا تھا. باقی یہ پولیٹیکل ایگریمنٹ تھا, پولیٹیکل لیول پہ ڈیسائیڈ ہوا تھا. ان کو چاہیے تھا کہ وہ پولیٹیکل کمٹمنٹ جو ہے اسے ہمیشہ قائم اور دائم رکھے, بریچ آف ٹرسٹ نہ کرے. بہت دفعہ میں اپنے آپ کو ایز اے کشمیری کہتا ہوں, غلط کیا ہم نے. اسے اس پرائم منسٹر, اسے اس صدر, اسے اس پن ریاست, اسے رو سوری کی اسے اب صفا ٹاسک ڈسٹربڈ ایریا ایکٹ یہ PSA یہ, مگر تک سچ بنا مجھے میں بہت سارے لوگ کہتے ہیں آپ نے جھگڑا شروع کیا. لیکن میں ان سے کہتا ہوں بھائی آپ ذرا انٹروسپیکٹ کریے کہ اس سے پہلے شروع ہوا پرائم منسٹر کو گرفتار کر کے, آپ نے ایروجن شروع کیے, آپ نے بہت ساری غلطیاں کی. تو اس لیے صرف کشمیریوں کو دوش نہیں ہے, یہ دلی سے بھی بہت غلطیاں ہوئی ہے. میں ان دی لارجر انٹرسٹ آف پبلک کہتا ہوں, نیشن کے ہت میں یہ بات کہتا ہوں, ان سے زیادہ غلطیاں ہوئی ہے کشمیریوں کی. ہم اکثر بیشتر کہتے ہیں کشمیریوں نے ایسے کیا. نو, وی ہیو ٹو سی کہ شروعات کنہوں نے کی. اس لیے ابھی بھی ہمارے پاس ہم پر امید ہے, ہم ایسے ملک میں ہیں جہاں پر ہم امید کرتے ہیں رول آف لا رہے گا, ڈیموکریسی کی بات کوئی کرے گا, کانسٹیٹیوشن کی بات کرے گا, سمویدھان کے دائرے میں بات کرے گا, پیسفلی سٹرگل کرنے کی بات کرے گا. مجھے لگتا ہے ویسی آواز کو, ویسی سٹرگل کو انکریج کیا جائے گا. جموں کشمیر کے عوام سے اپیل ہے کہ آپ مایوس نہ ہو, آپ نیگیٹو نہ سوچے, آپ آپٹیمسٹک بنیے اور کمر بستہ ہو جائیے پرامن طریقے سے. آج نہیں, یہ بہت لمبی لڑائی لڑنی ہے, پورے ملک میں جانا ہے, سرکار سے ملنا ہے, پولیٹیکل پارٹی سے ملنا ہے, ایک جٹ ہو کے ہمیں یہ ایک پرامن تحریک بنانی ہے. جو میں نے اس سے پہلے بھی کہا, موومنٹ انڈیس کس کانسٹیٹیوشن مز کیا ہے کو اس اچیو کرت, کیا اچیوبل ہے. میں ایک عام شہری ہونے کے ناطے, آپ ایگری کرے یا نہ کرے, میں کہتا ہوں ایک ہو جائیے, اچیوبل حاصل کریے. یت مز اسے یمن سے رشتہ اوس 53 پوزیشن, سون پرائم منسٹر, سون صدر کرن بحال, 375 کرن بحال, سون جنڈ کرن بحال, اس دین پنی رائٹس انڈین کانسٹیٹیوشن تحت. سہ اچیوبل, سہ ہیکو اس حاصل کرت. ہندوستان کے لوگ اس کے لیے ہمارے ساتھ جڑیں گے, اس لیے اس کے لیے آپ تیار ہو جائے. انشاءاللہ ہم پر امید ہے کہ جو 11 تاریخ کو ججمنٹ آئے گی, ہمیں امید ہے کہ ایک سٹیٹ کو یوٹی بنایا گیا اسمبلی کے پوچھنے کے بنا, 370 کو لیا گیا. جموں کشمیر کے عوام کو یا کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے پاس اصل میں وہ اختیار تھا ریکمنڈ کرنے کا. ہم سمجھتے ہیں کہ قانونی طور وہ صحیح نہیں تھا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایک انصاف پہ مبنی ججمنٹ آئے گی. انشاءاللہ میں پر امید ہوں, آئی ایم ہوپ فل کہ انشاءاللہ انصاف پہ مبنی ہوگی.